दोस्तों 6 दिसंबर 2021 के दिन बाबरी मस्जिद के इन्हिदाम को 28 साल पूरे हो जाएंगे। बाबरी मस्जिद के इन्हिदाम से बर्र-ए-सगीर में मजहबी जनूनियत के एक ऐसे दौर का आगाज हुआ जो वक्त के साथ साथ बढ़ता ही जा रहा है। बाबरी मस्जिद के इन्हिदाम के बाद हिंदुस्तान में होने वाले तमाम हिंदू मुस्लिम फसादात के पीछे बाबरी मस्जिद का मलबा ही था। आज की नौजवान नस्ल बाबरी मस्जिद के मामले को 1992 से ही जानती है, लेकिन आज की यात्रा में हम बाबरी मस्जिद के हवाले से 166 साल पहले यानी 1855 में होने वाले उस हिंदू मुस्लिम फसाद का जिक्र करेंगे जिसका ताल्लुक नवाब वाजिद अली शाह के दौर से है। बाबरी मस्जिद पर लिखने वाले मुसलमान मौर्रखीन इस फसाद का सरसरी जिक्र करके आगे गुजर जाते हैं। यही वजह है कि तारीखी किताबों में इस फसाद के बारे में बहुत कम जिक्र मिलता है। हालांकि ये इतना बड़ा फसाद था कि इसमें 2 बड़े उलमा समेत 100 के करीब मुसलमान शहीद हुए थे। इस सानहे के हवाले से सबसे अहम बात यह है कि वाजिद अली शाह ने बाबरी मस्जिद के मामले पर मुसलमानों के मौक़िफ़ को तस्लीम करने से इनकार कर दिया था और उनकी अपनी ही फौज के हिंदू कमांडर मुसलमानों के खिलाफ लड़ रहे थे। आज की यात्रा में हम 1855 में होने वाले इस फसाद के हवाले से पहले कुंवर दुर्गा प्रसाद की किताब तारीख़े अयोध्या से हिंदू मौक़िफ़ पेश करेंगे। इसके बाद फैजाबाद के अंग्रेज डिप्टी कमिश्नर की रिपोर्ट और बरतानवी मौक़िफ़ का जिक्र होगा। आखिर में हम काजी अतहर मुबारकपुरी की किताब दयारे पूरब में इल्म और उलमा में मौजूद इस साने का जिक्र करेंगे। 1902 में कुंवर दुर्गा प्रसाद ताल्लुकदार रियासत मक्की ने तारीख़े अयोध्या के नाम से एक किताब लिखी जो बाबरी मस्जिद, हनुमान गढ़ी और राम जन्म भूमि के बारे में हिंदू मौक़िफ़ सामने लाती है। कुंवर दुर्गा प्रसाद लिखते हैं 1855 में मुसलमानों और हिंदुओं के दरमियान एक बहुत बड़ा हंगामा शहर में हुआ। उस वक्त जन्म स्थान के मकाम पर जंगे अजीम वाक़े हुई। बहुत मुसलमान काम आए, चुनाचे 75 मुसलमान दरवाजा जन्म स्थान में मदफून है जिसको गंजे शहीदा कहा जाता है। सीता की रसोई इसके करीब है और इसके साथ ही महारानी कैकई का मकान है। मुसलमानों का मौक़िफ़ था कि हिंदुओं ने बाबरी मस्जिद का कुछ शिकस्ता हिस्सा हनुमान गढ़ी में शामिल कर लिया है। यूं हिंदुओं और मुसलमानों में जंग हुई। हनुमान गढ़ी से जन्म स्थान तक बहुत फसाद हुआ। महाराजा मान सिंह कायम जंग की फौज और जमीयत ने इस हंगामा में साबित कदमी से मुसलमानों को हटाकर तमाम मंदिरों को उनकी दस्त बुर्द से बचाया। इस दौरान मौलवी अमीर अली साकिन अमीठी ने पेशवा बनकर अलमे जहाद बुलंद किया। अंग्रेज रेजिडेंट ने सुल्तान वाजिद अली शाह को इसके तदारुक के लिए मुतवज्जे किया। बादशाह ने बजरिया मिर्जा आगा अली खान मुकदमा की तहकीकात की। चुनाचे उनकी तहकीकात से साबित हुआ कि मुसलमानों का दावा झूठा है और इस मकाम पर कभी कोई मस्जिद नहीं थी। लेकिन मौलवी अमीर अली अमीठवी बावजूद वजीर आजम नवाब अली नकी खान के समझाने के अपने इरादे से बाज नहीं आए और अयोध्या की तरफ रवाना हुए। बादशाह ने उलमाए असर से फतवा तलब किया। सबने बिल इत्तेफाक लिख दिया
کہ بادشاہ کے حکم کے بغیر جہاد جائز نہیں ہے۔ اس کے بعد ایک علماء کی جماعت نے بادشاہ یعنی واجد علی شاہ کے حکم سے مسلمانوں کے لشکر میں واز کیے اور انہیں مسجد کی طرف جانے سے روکا، لیکن چند لوگوں کے علاوہ سب اجودھیا روانہ ہوئے۔ بارلو صاحب افسر فوج توپ خانہ کے ساتھ بادشاہ کے حکم سے روانہ ہوا۔ سانسا کے مقام پر انگریز فوج نے مسلمانوں کو آگے جانے سے روکا۔ اسی جگہ پر لڑائی ہوئی۔ مسلمان جرأت کر کے بارلو صاحب پر حملہ آور ہوئے اور ایک توپ شاہی لشکر کی چھین لی۔ اس موقع پر راجہ شیر بہادر سنگھ کثیر فوج لے کر پہنچ گئے۔ اس کے بعد ایک جنگ عظیم واقع ہوئی۔ آخر کار مولوی صاحب قتل ہوئے اور بہت سے لوگ مارے گئے، باقی لوگ بھاگ گئے۔ ان دنوں صرف اجودھیا میں ہی نہیں، ہر مقام پر جوش پھیل رہا تھا، لیکن واجد علی شاہ نے اس معاملے میں نہایت انصاف سے کام لیا۔ اب ہم آپ کے سامنے اس دور کے برطانوی حکمرانوں کا موقف پیش کریں گے۔ 1870 میں اس فساد کے 15 سال بعد فیض آباد کے ڈپٹی کمشنر بی کارنیگی نے ایک رپورٹ پیش کی۔ بی کارنیگی لکھتے ہیں 1855 میں ہندوؤں اور مسلمانوں میں سخت جھگڑا ہوا۔ ہندوؤں نے زبردستی ہنومان گڑھی پر قبضہ کر لیا، جبکہ مسلمانوں نے جنم استھان پر قبضہ کر لیا۔ مسلمان ہنومان گڑھی کے زینے تک ضرور پہنچے، مگر کافی نقصان کے بعد پیچھے دھکیل دیے گئے۔ ہندوؤں نے کامیابی کے ساتھ ان کا پیچھا کیا اور تیسری بار جنم استھان پر قبضہ کر لیا۔ جنم استھان کے دروازے پر 75 مسلمان مارے گئے، جو بعد میں گنج شہیدہ میں دفن کیے گئے۔ بادشاہ کے فوجی دستے اس سانحے کو صرف دیکھتے رہے۔ ان کو حکم تھا کہ وہ مداخلت نہ کریں۔ آخر میں ہم مولانا قاضی اطہر مبارک پوری کی کتاب میں علم اور علماء میں موجود اس سانحے کا ذکر کریں گے۔ قاضی اطہر مبارک پوری اپنی کتاب میں لکھتے ہیں، واجد علی شاہ کے دور میں اجودھیا کی بابری مسجد اور ہنومان گڑھی کا جھگڑا اٹھا۔ مسجد پر مہنتوں اور بیراگیوں نے قبضہ کر لیا تھا۔ اس کے خلاف علماء کی قیادت میں صدائے احتجاج بلند ہوئی۔ نواب واجد علی شاہ مسجد کی واگزاری کے وعدے کرتے رہے، مگر مان سنگھ کمانڈر بارلو اور بیراگیوں کے دباؤ کی وجہ سے آخر تک کچھ نہ کر سکے۔ مجبوراً شاہ غلام حسین اور مولوی محمد صالح نے علم جہاد بلند کیا۔ ایک مارکے میں مولوی محمد صالح سمیت 70 مسلمان شہید ہوئے۔ اس حادثے کے بعد مولوی امیر علی امیٹھوی کی قیادت میں مسجد کی واگزاری کے لیے جہاد کی تیاری شروع ہوئی۔ آخر کار 1855 میں 14 مسلمان اپنے امیر مولوی امیر علی امیٹھوی کے ساتھ بمقام شجاع گنج شہید ہوئے۔ انگریز فوج نے ان کو بھون کر رکھ دیا تھا۔ یہ تھی بابری مسجد کی وہ تاریخ جو آج ہماری نظروں کے سامنے نہیں ہے۔ قاضی اطہر مبارک پوری کی کتاب سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ 1855 میں ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان ایک بار فساد نہیں 2 بار فساد ہوا۔ پہلے فساد میں 70 کے قریب لوگ شہید ہوئے، جبکہ دوسرے فساد میں 15 کے قریب لوگوں نے شہادت پائی۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی یاترا۔ اگر آپ کو ہماری یہ یاترا پسند آئے تو اپنے دوستوں سے بھی شیئر کیجیے اور ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔